बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब बेखैरियत होंगे अल्लाह पाक के रहम व करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे पर भी जुम्मे मुबारक का दिन है और खलील गोट फार्म के ऊपर न्यू लाट आ चुका है मक्खी चीनी 2 से 3 महीने फास्ट टाइमर गब्बन बकरियां। आज इंशाल्लाह से जुम्मे मुबारक के दिन गरीब दोस्तों के लिए मेरी ऑफर है और 10 से 15 हज़ार रुपये इंशाल्लाह भाई मेरे रेट आज आप दोस्तों को मैं सस्ता देने जा रहा हूँ। 20 अदद बकरियां माशाल्लाह से और 21 नंबर पे इसके साथ ब्रीडर बकरा मौजूद है। जो बकरियों की कीमत होगी वो अलहदा से होगी और जो ब्रीडर की कीमत होगी वो भाई मेरे अलहदा से होगी। ब्रीडर मेरा दिखाने का मकसद सिर्फ यही था क्योंकि आप दोस्तों को ये पता होना चाहिए कि किस ब्रीडर से ये सारी की सारी बकरियां क्रॉस हो चुकी हैं। बाकी ये मुख्तसर सी हमारी वीडियो होगी। जो भाई भी दोस्त गोट फार्मिंग करना चाहते हैं, जो अपने लिए और अपने बच्चों के लिए रोजगार और पैसा कमाना चाहते हैं, तो ये उन दोस्तों के लिए लाड भी और उन दोस्तों के लिए वीडियो ये आज बड़ी अहम है। एक कल मैंने आपको पता है 12 बकरियां लगाई थी भीतर अबलक वाली, ये आज माशाल्लाह से एक कार्गो पे करवा रहा हूँ पिंडी के लिए। दुआ करना है कि अल्लाह पाक भाई की नसीब करे। आज मेरा जो फोकस है ना वो 20 आपको मक्खी चीनी गब्बन बकरियां। इनकी भाई जो 1 साल की बचत ना खर्चा निकाल के कम से कम भी आपको बता रहा हूँ 20 लाख से लेकर 40 लाख रुपए तक इसके अंदर बचत है। और ये मक्खी चीनी ऐसी ब्रीड है जो माशाल्लाह 3 से 4 लीटर दूध भी देती है और 3 से 4 बच्चे भी देती हैं। आप दोस्त इनको अगर सार्द इलाके में पालना चाहते हैं, आप भाई मेरा अगर इनको गर्म इलाके में पालना चाहते हैं तो ये हर जगह पे पलने वाली ब्रीड है। जो भी दो शौकीन हो, इंटरेस्टेड हो, जो पहलो राब्ता करेगा, पहलो जाना टोकन लगवाएगा। बाकी राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहे, एक मेरा नंबर होगा और एक मेरे छोटे भाई का नंबर होगा। ठीक है, आपको बता रहा हूँ। बाकी एक प्यारा सा लाइक, दूसरा कमेंट में अपने शहर का नाम और तीसरा ये मेरी वीडियो को अपने दोस्त अहबाब के साथ। पहले माशाल्लाह मेरे पर भी आप सुल्तान ब्रीडर का दीदार कर लें। जो ये मैंने बकरियों के साथ ब्रीडर बकरा ऐड किया ना, ये सबसे पहले आपको मैं ब्रीडर का फेस दिखाता हूँ। देखिए माशाल्लाह ब्रीडर दांतों के अंदर माशाल्लाह से अभी 2 दांत हुआ है फ्रेश। ठीक है, और बाकी लेंथ, क्वालिटी, खूबसूरती, अगर इससे आप एक दिन में 10 बकरियां भी क्रॉस करेंगे ना तो फिर भी करेगा। ठीक है, बाकी ये आपके सामने माशाल्लाह से कुल टोटल 20 अदद माशाल्लाह बकरियों की लाट, बकरे को पकड़ लें। ठीक है, इसके अंदर भाई मेरे सिर्फ एक ब्लैक मक्खी चीनी है और बाकी जो 19 बकरियां ना वो माशाल्लाह प्योर लाल और खट्टा कलर के अंदर है। बाकी जितनी भी आप दोस्त बकरियां देख रहे हैं ना सारी की माशाल्लाह से वैक्सीन भी हो चुकी है। अगर कोई जानवर खलील गोट फार्म पे बीमार नहीं होता और खलील गोट फार्म के ऊपर कोई जानवर नुक्स वाला नहीं होता। बाकी चीजें भी आप चेक कर ले, माशाल्लाह बकरियां हेल्दी और सेहतमंद है और सारी बकरियां दोबारा भी आपको बता रहा हूँ मुंह से खीरी और 2 दांत है। इसके अंदर किसी बकरी ने अभी तक बच्चे नहीं दिए हुए। और भाई मेरे आज 100 बकरी की लाड़ में से मैंने 20 बकरियां छांटी की है जो मुझे कन्फर्म बकरियां प्रेग्नेंट लगी हैं और जो सारी माशाल्लाह तोता नकोड़े के अंदर हैं और बेहतरीन क्वालिटी के अंदर है। ठीक है, अब बाकी चीजें और नस्ल और खूबसूरती आप चेक करते जाए। बाकी भाई मेरे जो शौकीन दोस्त हो, जो इंटरेस्टेड हो, वही राब्ता करेगा और इस लाड़ के मालिक होंगे क्योंकि ऐसी लाटें और ऐसा रेवड़ आप दोस्तों को बार बार नहीं मिलेगा। ठीक है, बाकी चीजें आप चेक करें। पहले मैं आपको जल्दी से इनका रेट ना मेरे प्यारे दोस्तों, इनका रेट 50 हजार रुपया है, ना कोई 55 हजार है, ना कोई 60 हजार रुपया है। अगर अल्लाह के हुक्म से आप दोस्त ये 20 बकरियों के ऊपर अच्छी खासी मेहनत करते ना तो अल्लाह के हुक्म से सिर्फ आपकी 4 बकरियों के पैसे होंगे। बाकी भाई मेरे ये सारे का सारा माल इंशाल्लाह से फ्री होगा। ठीक है, सारे का सारा माल फ्री है और ये 9 लाख रुपए के अंदर आपको पूरा लाड़ देंगे। 2 से 3 महीने वाली कन्फर्म प्रेग्नेंट बकरियां आप भाई मेरे फार्म पे आके चेक करें। अगर आप अल्ट्रासाउंड भी आपको करवा के देंगे, कोई बकरी खाली होगी तो वो हमारी है, वो मेरे पर भी आपकी नहीं है। बाकी जो छोटी पट्टे लेते हैं 5 से 6 महीने वाली, 7 महीने वाली, भाई उसका लेने का कोई भी फायदा नहीं है। क्या कोई फायदा नहीं है, वो 6 मंथ आपका जाया कर जाएंगी। वो जब तक क्रॉस होने के लायक होंगी ना ये बकरी आपकी भाई मेरे बच्चे दे देंगी। जो अकेले बकरे की कीमत है वो आपको ब्रीडर जो साथ था वो आपको हमने देना 1,10,000 रुपए का और ये बकरी आपको फाइनल देंगे 45 हजार रुपए के साथ से। और माशाल्लाह 35 से आराम से चला 35 से 40 किलो एक बकरी का जिंदा लाइव वेट माशाल्लाह से वजन है। और एक दो पकड़ के दिखाना फिर भी सैंपल में आपको इनके नकोड़े भी
اور بکریوں کے فیس آپ کو چیک کرواتا ہوں اور ہلکی ہلکی پٹھے بھی میں آپ کو چیک کرواتا ہوں. یہ قیمت لاڑ کی ہے. اگر آپ دوستوں اس میں سے ایک چاہیے, اگر آپ دوستوں کے اس کے اندر 2 چاہیے تو کوئی پاٹھ آپ کو 50,000 روپے کی دیں گے, کوئی 55,000 روپے کی, کوئی 60,000 روپے کی, لیکن یہ لاڑ میں آپ کو 45 یہ چھوڑ دیں. ماشاءاللہ بھائی میرے ان کی بچت کا آپ کو حساب لگا کے دینا. آپ یہ 45,000 روپے کی میرے سے بکری پرچیزنگ کرتے ہیں, آپ اس کے اوپر 1.5 ماہ یا 2 ماہ اس کے اوپر محنت کر لیں. انشاءاللہ جب آپ کی ایک بکری تیار ہوگی نا تو کم سے کم بھی آپ کی یہ بکری 1.5 لاکھ روپے کی سیل ہوگی. اور 1.5 سے 2 منتھ کا جو 3 منتھ کا پروفٹ ہے نا, آپ 5 سے 10,000 بھی خرچہ لگا لیں, آپ کو بکری 50-55 میں پڑتی ہے. جب آپ 1.5 لاکھ کی سیل کریں گے نا تو آپ کو دیکھیں کتنی بچت ہے. اور یہ ایسی آپ کو بریڈ دکھا رہا ہوں جو ماشاءاللہ 12 اور 14 ماہ کے اندر بھائی میرے 2 سوئے کرنے والی بریڈ ہے. اور جتنے بھی دوست یہ میری ویڈیو پردیس ملک سے دیکھ رہنا, بھائی آپ پردیس ملک چلے جاتے ہیں, 10 سے 15 سال لگاتے ہیں, 20 سال لگاتے ہیں. اگر یہی کاروبار اگر آپ پاکستان میں رہ کے کریں گے نا, اس کے اندر بھائی اتنا منافع ہے, اس کے اندر نقصان نہیں ہے. نفع کس وجہ سے؟ کیونکہ ان کو پالنا رکھنا یہ میرے پر ابھی ہمارے نبی کی سنت ہے. اس کے اندر ایک تو آپ کے گھر میں برکت ہوگی, دوسرا آپ کی رزق کی تنگی دور ہوگی, اور تیسرا ماشاءاللہ ثواب والا کام ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ بکریاں پال ہو جا خوشحال, اور بکریاں پال اور غربت ختم ہوتی ہے بھائی. اور ان کا دودھ پینا بھی سوائے. اگر آپ کی 20 بکریاں سونا شروع کرتی ہیں تو 20 بکریوں سے آپ کا ماشاءاللہ 40 بچہ ہوگا. 2 بچوں کا حساب لگائیں, اور جب دوسرے سوئے پہ 2 بچے تھے نا تو آپ کا ماشاءاللہ 80 سے زائد صرف آپ کے پاس بچے ہوں گے. آپ کے پاس جو میل تیار ہوں وہ آپ قربانی کے لیے رکھتے جائیں, اور جو آپ کے پاس بھائی میرے بکری ہیں نا آپ ان سے گوٹ فارمنگ کرتے رہیں. باقی یہ سیمپل میں آج آپ کو 20 بکریوں کی لاڑ دکھا رہا ہوں. اگر آپ کو اس کے علاوہ دودھ والی بکریاں چاہیے, اگر آپ اس کے علاوہ مندرے چھترے چاہیے, اگر اس کے علاوہ آپ کو پریگننٹ بکریاں چاہیے, بھائی خلیل گوٹ فارم پورے پاکستان میں باعتماد ادارہ ہے. جانور بھی اچھے دکھاتا ہے اور اپنے ذاتی دکھاتا ہے, اور ریٹ بھی آپ اس کو صاحب فارم سے سستا دیتا ہے. ہمارا اپنا ذاتی مال ہوتا ہے. جو کمیشن ایجنٹ فراڈی دھوکے باز ہوتے ہیں نا, وہ ایک ہی بکریاں ہوتی ہیں تو بھائی میرے ان کی 10 بندے ویڈیو لگاتے ہیں. ہمارے مال کی ویڈیو سیو کر لیں, کوئی بھی ہمارے مال کی گوٹ فارم والا میرے پر بھی ویڈیو نہیں لگائے گا. جو انٹرسٹڈ ہو بھائی جلدی رابطہ کریں گے تو اس لاڑ کے مالک ہوں گے. باقی کسی قسم کی ہیلپ چاہیے یا کسی قسم کا مشورہ چاہیے تو آپ خلیل بھائی کے ساتھ لے سکتے ہیں, کیونکہ بھائی میرے ہمارا کام کاروبار جو نا بکریوں کے اندر دادا پردادا سے, ٹھیک ہے. آپ نسل اور کوالٹی آپ چیک کریں, باقی خوبصورتی والے جانور ہیں. اور امید کرتا ہوں کہ میری آج کی آپ کو ویڈیو پسند ہے. اگر پسند ہے تو زیادہ ویڈیو کو لائک کرنا ہے, اور زیادہ ویڈیو کمنٹ کرنا ہے, اور زیادہ میرے پر بھی ویڈیو کو شیئر کرنا ہے. آنے دے بھی ساری اس طرح کی چیزیں جب رکھیں گے نا, اللہ کے کون سے لوگ مال دیکھنے آئیں گے, کیونکہ پیسہ میں بھائی میرے ایک بار لگانا ہے, کیونکہ اس طرح کی چیزیں بار بار آپ دوستوں کو دیکھنے کو نہیں ملے گی. باقی لاٹ فیل ہو جائے گی, آپ نے ناراض بھی ہونا, اور آپ نے بھائی میرے ہمیں شکایت بالکل نہیں کرنی.